बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन आप खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी मुअल्लिमा मिस आयशा नवाज़। हम जमात चहारम की उर्दू पढ़ रहे हैं। सबक नंबर 22 का आगाज़ हम कर चुके हैं। कर भला हो भला, आज हम इसे दूसरे हिस्से में पढ़ेंगे। आज आपके पास हासिल ताल्लुम है नज़्म व नस्र, बुलंद ख़्वानी या खामोश मुतालिया पढ़कर सवालात के जवाबात दे सकें। सबक के हवाले से इस्लामी नुक्ता नज़र देखते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के बंदों में कुछ लोग ऐसे हैं जो ना तो पैगंबर हैं और ना ही शहीद, लेकिन उनकी किस्मत पर अंबिया और शुहदा भी रश्क करेंगे। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला ने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन लोग हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, ये वो लोग हैं जो बग़ैर किसी गर्ज के महज अल्लाह की रज़ा की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। अल्लाह की कसम, उनके चेहरे चमक रहे होंगे और वो बुलंद मर्तबे पर होंगे। उन्हें कोई डर ना होगा जबकि लोग डर रहे होंगे, और उन्हें कोई गम ना होगा जबकि लोग गमज़दा होंगे। तो बच्चों, ये कितनी बड़ी बात है, ये कितनी बड़ी अल्लाह ताला की इनायत है ऐसे लोगों पर जो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए बग़ैर किसी गर्ज के, बग़ैर किसी ज़ाती फ़ायदे के दूसरों की मदद करते हैं, दूसरों से मोहब्बत करते हैं, उनका ख़याल रखते हैं, उनकी मुश्किलात को आसान करते हैं। तो आपने अपनी ज़िंदगी में ऐसा ही बनने की कोशिश करनी है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के रोज़ जब लोग डर रहे होंगे और गमज़दा होंगे, तो ऐसे लोगों पर ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे, और उनकी किस्मत पर अंबिया और शुहदा भी रश्क करेंगे। दोहराई में आपके पास सवाल है, इसम ज़मीर की मुख्तलिफ हालतों के नाम बताइए। आप इसम ज़मीर को पढ़ चुके हैं, सीख चुके हैं और उसकी मश्क भी कर चुके हैं। अब आप वीडियो को रोकें और इसम ज़मीर की हालतों के नाम बताएं। जी, आपने दोहराई कर ली। कबल अज़ पढ़ाई में आपको सवालात दिए गए हैं। आपको कहानी सुनना कैसा लगता है? लोक कहानी क्या होती है? क्या आपको कोई लोक कहानी याद है? ये 3 सवालात हैं। आप वीडियो रोकें और इनके जवाबात दें। जी, आपने सवालात के जवाबात दिए। आज आप सबक के पहले निस्फ मतन की फ़हम के साथ बुलंद ख़्वानी करेंगे। सबक में आपके पास ख़ास अल्फाज हैं: इंतज़ाम, तबीयत, ज़बा, तौफ़ीक, भांपना, खटाक। ये ख़ास अल्फाज हैं जो आपके सबक में शामिल हैं और आपको मश्क करने के लिए अलग से दिए गए हैं। जी, तो कहानी पढ़ना शुरू करते हैं। कहानी सुनाने का फ़न उतना ही पुराना है जितना इंसानी तारीख़। हर ज़माने में लोग किस्सा गोई करते रहे हैं, लेकिन पहले ज़माने में लोग कहानी सुनाने और सुनने को बहुत अहमियत देते थे। सूरज ढलते ही लोग मुख्तलिफ मकामात पर जमा होते और अपनी मसरूफ़ियात के अलावा अपने बुज़ुर्गों से सुनी हुई कहानियाँ भी सुनाते। इसी तरह ये कहानियाँ एक नस्ल से दूसरी नस्ल को मुंतकिल हो जाती। इन पुरानी सुनी सुनाई कहानियों को लोक कहानियाँ कहते हैं। हर लोक कहानी में इस इलाके की तहज़ीब, रिवायात और वहाँ के लोगों के मिजाज की झलक नज़र आती है। आज हम भी एक लोक कहानी पढ़ेंगे। तो बच्चों, आपने सीखा कि लोक कहानी क्या होती है। तो आज हम अब एक लोक कहानी का आगाज़ करने जा रहे हैं। एक चूहा किसान के घर में रहता था। चूहे ने देखा कि किसान और उसकी बीवी बाजार से कुछ लाए हैं। चूहे ने गौर किया तो समझ गया कि वो चूहेदानी थी, यानी किसान और किसान की बीवी बाजार से चूहेदानी लेकर आए थे, जिससे वो उस चूहे को पकड़ना चाहते थे। खतरा भांपने पर उसने घर के पिछवाड़े में
جا کر کبوتر کو یہ بات بتائی کہ میرے لیے چوہے دانی لائی گئی ہے، میری جان کو خطرہ ہے۔ کبوتر نے سنا اور سوچا مجھے کیا، میں کون سا اس میں پھنسوں گا۔ مایوس ہو کر چوہا یہ بات مرغ کو بتانے گیا۔ مرغ بولا کہ جا بھائی، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے۔ مایوس چوہے نے جا کر بکرے کو یہ بات بتائی۔ بکرا ہنستے ہنستے لوٹ پوٹ ہو گیا اور اس پر دھیان نہ دیا۔ اس رات چوہے دانی میں کھٹاک کی آواز آئی۔ کسان کی بیوی نے چوہے کی دم سمجھ کر چوہے دانی کو کھولا، لیکن وہ سانپ کی دم تھی جو چوہے دانی میں پھنس گئی تھی۔ سانپ نے کسان کی بیوی کو ڈس لیا۔ یہ آپ نے آج کہانی کا آدھا متن پڑھا، جس میں آپ نے پڑھا کہ ایک چوہے کو جب پتہ چلا کہ اس کی زندگی کو خطرہ ہے اور اس کو پکڑنے کے لیے چوہے دانی لائی گئی ہے، تو اس کے گھر میں اس کے جتنے بھی دوست تھے، دوسرے جو جانور اس کے گھر میں موجود تھے، اس نے ان سب سے جا کر مدد کی درخواست کی، لیکن کسی نے اس کی مدد نہ کی۔ اب ہم کل دیکھیں گے کہ پھر اس کا انجام کیا ہوا۔ انفرادی سرگرمی میں آپ کو ایک اور کہانی دی گئی ہے، میں اس کو آپ کے لیے پڑھتی ہوں۔ یہ آپ کا سوال نمبر 4 ہے۔ کہانی پڑھیں اور سوالات کے زبانی جوابات دیں۔ میں کہانی پڑھوں گی اور اس کے بعد آپ سوالات کے زبانی جوابات دیں گے۔ یہ ایک بلوچی لوک داستان ہے۔ ایک دفعہ ایک بادشاہ نے اپنے وزیر کو حکم دیا کہ سورج نکلنے سے پہلے پہلے ہر طرح کا بیج میری خدمت میں پیش کیا جائے۔ وزیر بادشاہ کا حکم سن کر گھر آیا اور پریشان ہو کر بیٹھ گیا کہ وزیر کی بیٹی نے باپ سے پریشانی کا سبب دریافت کیا۔ باپ نے کہا بادشاہ نے سورج نکلنے سے پہلے ہر طرح کا بیج لانے کا حکم دیا ہے۔ بیٹی بولی کہ ابا آپ پریشان نہ ہوں، صبح ہوتے ہی میں بیج آپ کو لا دوں گی۔ وزیر پوری رات پریشان رہا۔ جیسے تیسے رات کٹی تو صبح سویرے بیٹی نے ایک برتن میں پانی لا کر باپ کو دیا اور بادشاہ کے سامنے پیش کرنے کو کہا۔ وزیر پانی کا برتن لے کر بادشاہ کے سامنے حاضر ہوا اور کہا کہ حضور، بیج یہی ہے، اس کے بغیر کوئی بیج پودا نہیں بن سکتا۔ بادشاہ وزیر کی اس دانائی پر بہت خوش ہوا اور اسے انعام و اکرام سے نوازا۔ بچوں، آپ نے یہ لوک داستان سنی۔ اب اس کے 3 سوالات دیے گئے ہیں جو آپ کے اب معلمہ آپ سے پوچھیں گی اور آپ ان کا زبانی جوابات دیں گے۔ جی بچوں، آپ نے سرگرمی کر لی۔ گروہی سرگرمی میں آپ کو دیا گیا ہے معلمین طلبہ کے ساتھ سبق کے کرداروں پر بات کریں اور انہیں ان کی اچھائی اور برائی سے آگاہ کریں۔ یعنی آپ نے کہانی کا جو نصف متن پڑھا، آپ کو معلوم ہے کہ اس میں کون کون سے کردار آئے۔ آپ اپنے معلم کو یا معلمہ کو ان کرداروں کے نام بتائیں اور وہ آپ کو بتائیں گے کہ اس کردار میں اچھائی یا برائی کیا تھی۔ ویڈیو کو روکیں اور سرگرمی کریں۔ جی طلبہ، آپ نے یہ سرگرمی کر لی۔ اس کے بعد ہم مشق کے سوالات دیکھیں گے جو کہ آپ کے اس نصف متن سے متعلق ہیں۔ سوال نمبر 1 کے یہ 3 جز 4 جز آپ کو دیے گئے ہیں، آپ ان کے جوابات دیں گے۔ اسی طرح سوال نمبر 2 کے جز جو آپ کے آج کے سبق سے متعلق ہیں آپ کو دیے گئے ہیں، آپ کتاب پر ہی ان کو حل کریں گے۔ اس کے بعد آپ کے پاس ورک شیٹ ہے جس میں 2 سوالات دیے گئے ہیں۔ یہ ورک شیٹ آپ اپنے گھر سے کر کے لائیں گے۔ اس کے بعد آپ کو گھر کا کام دیا جاتا ہے۔ گھر کے کام میں آج آپ کو دیا گیا ہے لوک کہانی والدین سے سن کر مختصر تحریر کریں۔ یعنی آپ اپنے والدین سے کوئی بھی لوک کہانی سنیں جو انہوں نے اپنی زندگی میں کسی سے سنی ہو اور آپ اس کو تحریر کر کے لائیں گے۔ بچوں، یہ ہمارا آج کا سبق تھا۔ کل ہم اسی سبق کو اگلے حصے میں پڑھیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، گھر کا کام اچھے سے کریں۔ اللہ حافظ، شکریہ۔